अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हमारे स्टूडियो में रमज़ान से मुतालिक बात करने के लिए आए हैं ज़ैनुद्दीन जामई। अस्सलाम वालेकुम शेख। जैसे कि रमज़ान चालू हो चुका है और रमज़ान के मुतालिक बहुत सारे बयानात और बहुत सारे रील्स, बहुत सारे जलसे खुतबात हो रहे हैं। हमने चाहा कि जो है ना लोगों को आपसे भी कुछ बताएं। तो शेख, हमारा सवाल ये है कि रमज़ान आखिर है क्या और क्यों करना चाहिए रमज़ान, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी क्यों ताकीद की है और अल्लाह ताला ने इसे फ़र्ज़ क्यों किया। वालेकुमुस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह का फ़ज़ल है कि आपके चैनल में फिर से मुझे आने का मौका अता फ़रमाया है। रमज़ान क्या है और रमज़ान क्यों आता है? मैं समझता हूँ आपने जो सवाल किया है उसको हम दो जवाबात में तकसीम कर सकते हैं। रमज़ान क्या है? जी, रमज़ान हम सब जानते हैं, ये अरबी लफ्ज़ है और इसका माना होता है जलाना। और रमज़ानुल मुबारक का माना अगर हम हमारे अमल के एतबार से देखेंगे तो होता है गुनाहों को जलाने वाला महीना। और रमज़ानुल मुबारक का महीना अल्लाह ने हम पर मुकर्रर किया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खूब मेहनत करने की जो तालीम हमको दी है, इसका मकसद सिर्फ ये है कि साल भर हमसे जो भी गुनाह हुए हैं वो मिट जाए और हमारा नामा आमाल नेकियों से भर जाए और गुनाहों से बिल्कुल पाक और साफ़ हो जाए। अगर मैं कहूँ तो ये अल्लाह का हम पर एहसान है कि साल में एक मरतबा इस महीने को अल्लाह ने मुकर्रर किया ताकि मेरे बंदों के गुनाह मिटाए जा सकें। अगर जहन्नम के वो करीब हो गए हैं तो उन्हें जहन्नम से दूर करके जन्नत के करीब ले जाया जा सके। यही रमज़ानुल मुबारक का मकसद है, यही रमज़ानुल मुबारक का रीज़न है कि साल में एक मरतबा आता है। साल में एक मरतबा आकर इंसान के गुनाहों को पाक और साफ करता है। शर्त क्या है कि वो बंदा रमज़ान के महीने में खूब मेहनत करे, जो अल्लाह ने उसको हुक्म दिया है। रोज़ा रखने का हुक्म दिया है, रोज़ा रखे। नमाज तो वैसे भी फ़र्ज़ है, 5 वक्त की नमाज पढ़े। ख़ासकर इस महीने में कुरान की तिलावत करे, दुआ करे, ज़िक्र करे और बहुत सारा अगर उसके पास माल दौलत है तो उसकी ताकत के मुताबिक सदका व खैरात करने की वो कोशिश करे। रमज़ान सिर्फ़ और सिर्फ इंसान को अल्लाह के करीब करने और जहन्नम से दूर करने के लिए आता है। सुबहान अल्लाह। शेख, वैसे तो हम जो है ना इसमें कुछ और सवालात भी जोड़ना चाह रहे थे। उन सवालात के शुरू करने से पहले माशरे पे अगर नज़र डालते हैं तो देखा ये गया है कि रमज़ान जो है ना भूखे रहने और अपने आप को जायज़ चीज़ों से रोके रहने के बजाय जो है ना बहुत ज़्यादा खाने वाला महीना, कपड़े पहनने वाला महीना और मज़े लेने वाला महीना नज़र आता है। आम दिनों में हम जितना रातों में जागते थे उससे ज़्यादा इस बार रातों में जागते हैं और खाते ही रहते हैं। अच्छा, जबकि हम सुने हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल कुछ और था। इस पे अगर आप नज़र डाल के कुछ हमारे नाज़रीन को बताएं। माशाअल्लाह, इतना ज़बरदस्त सवाल है। दुनिया में एक बात मशहूर है, जी, रमज़ान खाने पीने का महीना। लेकिन अगर हम इस माह मुक़द्दस के बारे में ज़रा गौर करें तो मुझे ऐसा लगता है कि मुसलमान से ज़्यादा गैर मुस्लिम को रमज़ान का माना और मतलब मालूम है। वो कैसे शेख? रमज़ानुल मुबारक का मकसद असल में यह है कि इंसान को खाने पीने में कंट्रोल सिखाया जाए। एक डॉक्टर हिंदू है, उसने कहा कि इंसान के शरीर में जितनी भी बीमारियां आती हैं, और हम सब भी जानते हैं असल में वो बात, जितनी भी बीमारियां आती हैं कहीं ना कहीं उसका रीज़न पेट होता है। जी, ये डायबिटीज़ होती बराबर है, बात। शुगर, बीपी, बुखार आना, बदन दर्द करना, या यूँ समझिए कि बड़ी से बड़ी बीमारी भी अगर इंसान को आती है उसका कहीं ना कहीं रीज़न होता है पेट। पेट की वजह से उसको कई सारी बीमारियां आती हैं। और वो डॉक्टर कहता है कि अगर इंसान इन तमाम बीमारियों से छुटकारा हासिल करना चाहता है तो मुसलमानों के रमज़ान में जैसा रोज़े रखे जाते हैं वो भी 30 दिन भूखा और प्यासा रहे। अल्लाह ने भी रमज़ान को इसीलिए मुकर्रर किया है कि इंसान को भूख और प्यास बर्दाश्त करने की ताकत आ सके और खाने पर कंट्रोल ला सके। लेकिन हमारे मुसलमानों ने तो इसको खाने और पीने का महीना बना दिया। हमारे असलाफ कहते हैं कि अगर इंसान खाने पीने पर ज़्यादा जोर दे
تو दो चीज़ें उसका काम करना बंद कर देती हैं, एक दिमाग और दूसरा दिल। जब दिमाग काम करना बंद करता है तो फिर रमज़ान में अच्छे काम और नेक काम ज़्यादा से ज़्यादा करने पर वो तवज्जो नहीं देता, और जब दिल काम करना बंद कर देता है तो फिर अच्छे काम रमज़ान में ज़्यादा से ज़्यादा करने के मामले में तड़प उसके अंदर नहीं आती है। लेकिन हमने खाने और पीने का महीना बना दिया है, ज़्यादा से ज़्यादा खाते हैं पीते हैं। हमारे सलफ़ में से एक सलफ़ कहते हैं कि जिस तरीके से किसी इंसान को उसके गुनाह की वजह से उसे बुरा भला बोलना जायज़ है, उसी तरीके से इंसान को ज़्यादा खाने पीने की वजह से भी बुरा भला कहना जायज़ है, उसको डांटना डपटना जायज़ है। जबकि हम क्या कर रहे हैं, हद से ज़्यादा खाने पीने का महीना। जैसा कि आप बोले हैं, रात भर खाते हैं, दिन भर भूखा प्यासा सोते हैं, तो मतलब हम रमज़ान नहीं बनाए, रमज़ान के महीने में रात को दिन बनाए, दिन को रात बनाए, इतना ही है। वगरना रमज़ान भूखा और प्यासा रहने की बात है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इतना कम रमज़ान में खाते थे, वैसे तो सारी ज़िंदगी कम खाते थे, सिर्फ खजूर और पानी से सहरी करते, खजूर और पानी से इफ्तार करते। कच्चा खजूर नहीं मिलता, सूखा खजूर नहीं मिलता, तो सिर्फ पानी से इफ्तार करते। रमज़ान खाने पीने का महीना नहीं है, भूखा प्यासा रहने का महीना है। अल्लाह हम सबको और हमने इसकी तौफीक सुना दे। भी है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर खाना नहीं होता तो भी रोज़ा रख लेते आम दिनों में। आम दिनों में रमज़ान के अलावा अगर खाना नहीं होता, पानी नहीं होता या कोई खाने पीने की सहूलत नहीं होती, तो सुबह नाश्ते के वक्त तक इंतज़ार करते, नहीं ख़त्म, रमज़ान का बगैर सहरी के, बगैर खाए हुए कुछ भी रोज़ा रखना शुरू कर देते थे। तो ये तो बड़ी हमारे लिए शर्म की बात है कि नबी हमारे लिए मॉडल बन के आए और हमने उसका उल्टा ही मतलब ले लिया। लोग मुसलमान होकर, खुद मुसलमान है, गैर तो गैर है, मुसलमान होकर रमज़ान उल मुबारक के महीने में तरह तरह के पकवान पकाते हैं, चाहे घर वाले हों चाहे होटल वाले हों, तरह तरह के पकवान, ऐसे किस्म किस्म के पकवान, फूड्स बनाए जाते हैं कि गैर रमज़ान में पूरे 11 महीने देखने को नहीं मिलता है। जी, इस महीने में क्यों बनाए जाते हैं? क्योंकि हमारी सोच बन गई है कि ये महीना खाने और पीने का महीना। यहाँ तक के इफ्तार का वक्त जो इतना मुख्तसर होता है, मुख्तसर खा पी के दुआ पढ़ के हमको नमाज़ पढ़ने जाता है, इफ्तार में इतना लंबा सजाया जाता है दस्तरखान कि मान लीजिए मगरिब भी ख़त्म और इशा का वक्त हो गया है। खाने पीने का महीना नहीं है, इबादत का महीना है। इबादत करना, भूखे प्यासे रहना, ज़िक्र फ़िक्र करना, तब जाकर अल्लाह तबारक व तआला। तो चलिए शेख, अल्हम्दुलिल्लाह ये तो गुफ्तगू बड़ी अच्छी रही। अब हम कुछ सवालात शुरू करते हैं। जैसे ही रमज़ान चालू होता है, सबसे पहले अमल हमें क्या करना चाहिए? बहुत बेहतरीन। सबसे पहले रमज़ान मुबारक का महीना जब शुरू होता है तो चांद देखना और उसकी दुआ पढ़ना चाहिए। ये रमज़ान मुबारक के महीने का सबसे पहला अमल है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक छोटी चीज़ इसमें थोड़ी सी ऐड कर लो। दुआ रमज़ान में दाखिल होकर दुआ पढ़ने से क्या फ़ायदा है हमको और क्यों पढ़ना चाहिए, ये भी अगर थोड़ा सा बता दें। बस ये है कि अगर हम दुआ पढ़ते हैं तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक सुन्नत हमसे अदा हो जाती है। काफ़ी ऐसे अमाल हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की अदायगी के मकसद से हम करते हैं। अलबत्ता क्या फ़ायदा होता है इस सुन्नत की अदायगी के अलावा, तो अल्लाह तबारक व तआला का शुक्रिया अदा किया जाता है। इस दुआ में भी अगर हम देखते हैं, अल्लाहुम्मा अहिल्लहु अलैना बिल अम्नि वल ईमानी वल सलामती वल इस्लामी रब्बी व रब्बुक अल्लाह। हम चांद को खुशखबरी देते हैं कि जो तेरा और मेरा रब है वो तुझे हमारे लिए और हमें तेरे लिए दोनों को मिला दिया है। बस अल्लाह का शुक्रिया अदा किया जाता है इस चांद को देखकर, उसकी दुआ पढ़ने से। वरना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है कि चांद देखें तो ये दुआ पढ़ें, जैसा कि मैंने अभी पढ़ा है, तो सुन्नत अदा हो जाती है। वरना सबसे बड़ा इसका फ़ायदा यह है कि हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं इस चांद को देखकर दुआ पढ़ते हुए कि अल्लाह तूने फिर से हमें रमज़ान अता किया है। माशाल्लाह। शेख, हम जैसा कि देखते हैं जैसे ही रमज़ान चालू होता है लोगों के अंदर एक अजीब किस्म की बेचैनी और जिसकी वजह से माशरे के कई सारे लोगों को दिक्कत पहुंचाते हैं हम मुसलमान।
गलत ना समझे मेरी बात को, मैं एक सिलसिलावार आपसे सवालात के ज़रिए वो चीज़ करना चाहता हूँ। हमारा पहला काम ये होता है, पहला काम हम लोग ये करते हैं, जैसे ही कल सवेरे पहला रमज़ान होने वाला है, आज मगरिब के बाद या इशा के बाद बहुत तेज़ी के साथ हम जो है ना सड़कों को पार करते हुए अपने घरों को पहुंचने की कोशिश करते हैं। और अक्सर इफ्तार के वक्त भी होता है, जिसकी वजह से बहुत सारे लोगों को दिक्कत पेश आती है। क्या ये ज़रूरी है कि जो है ना हम इस तरीके से लोगों को परेशान करते हुए अपना रमज़ान या अपनी इबादत के लिए दौड़ लगाएं? अल्हम्दुलिल्लाह, आपने बिल्कुल अच्छा सवाल किया है कि रमज़ान मुबारक के महीने में हम क्या दूसरों को तकलीफ़ दे सकते हैं, या रोड पर निकलकर बिल्कुल ट्रैफिक जाम करके जो हमारे मुसलमान करते हैं, क्या इस तरीके से करना जायज़ है? मैं आपको ये बताता हूँ, रमज़ान तो रमज़ान है, गैर रमज़ान में भी चाहे वो किसी भी किस्म की इबादत क्यों ना हो, हम किसी को भी तकलीफ़ नहीं दे सकते। जी बिल्कुल, एक मुसलमान को ऐसे इंसान होना को भी चाहिए। तकलीफ नहीं दे सकता। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर कोई एक इंसान सोया हुआ है, तुम उसके बाजू में बैठकर कुरान की तिलावत कर रहे हो, तो कुरान की तिलावत की आवाज़ को धीमी करो कि तुम्हारी ऊंची आवाज़ से उसकी नींद खराब ना हो जाए। अल्लाह अकबर। रमज़ान मुबारक के महीने में अगर हम ज़्यादा तैयारी की गरज से रोड ब्लॉक करते हैं, ट्रैफिक जाम करते हैं, किस वजह से कर रहे हैं? खाने पीने के सामान लाएंगे, खूब तैयारी करेंगे। भाई तुम घर में बैठकर दुआ करो, अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह का शुक्र अदा करो, इबादत की तैयारी करो, प्लान करो। ये रोड पर घूमने का मकसद क्या है? या तो सहरी के इंतज़ाम के लिए भाग दौड़ कर रहे हैं, या इफ्तार के इंतज़ाम के लिए भाग दौड़ कर रहे हैं, या नए नए कपड़े लाने के लिए, या वो ज़ाहिरी खुशियाँ हासिल करने के लिए। बिल्कुल ऐसा नहीं है। रमज़ान आए तो रोडों पर निकलना नहीं है, घरों में मस्जिदों में बैठकर इबादत करना चाहिए। सिर्फ रमज़ान नहीं, कोई भी इबादत हो, हम दूसरों को तकलीफ़ नहीं दे सकते, किसी को भी तकलीफ़ नहीं दे सकते। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज को लंबी करने की गरज से जब तिलावत थोड़ा लंबी करते, अचानक आपको किसी बच्चे की रोने की आवाज़ आती, आप फ़ौरन नमाज को मुख्तसर करते और नमाज के बाद बोलते कि मैं नमाज लंबी पढ़ाना चाह रहा था लेकिन फ़ौरन मुख्तसर कर दिया। इसका सबब, इसकी वजह, इसका रीज़न ये है कि वो बच्चा रोते हुए अपनी माँ को तकलीफ़ देगा, किसी को तकलीफ़ नहीं दे सकते। यानी कि इससे क्या हमारी इबादतों पे असर होगा? अल्लाह ताला मतलब हमारे अजर माशाअल्लाह। में कमी कर सकता है कि हमारी वजह से लोगों को नुकसान हो रहा है तो? नहीं, कमी कर सकता है, ये तो अल्लाह या की फिर मर्ज़ी है। या फिर हम नेकी करने के चक्कर में गुनाहगार बनते जा रहे हैं? हाँ, दोनों भी बातें हो सकती हैं। हम रमज़ान मुबारक के महीने में इबादत करने के बजाय इन कामों में मसरूफ़ रहें तो क्या हमारी नेकियां कम हो सकती हैं? एक हदीस है, बड़ी प्यारी हदीस है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब रमज़ान आता है, जी जैसे ही रमज़ान शुरू होता है, जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जहन्नम के दरवाजे बंद हो जाते हैं, और आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, और एक आवाज़ आती है, जी ऐ खैर और भलाई और नेकी को चाहने वाले आगे बढ़, और ऐ बुराई और शर को और गुनाह को चाहने वाले अपने आप को कंट्रोल में रख। मतलब इसका ये है कि अगर कोई इंसान नेकी को चाहने वाला है तो वो अपना बहुत बड़ा फ़ायदा कर सकता है, लेकिन अगर कोई इंसान नेकी को चाहने वाला नहीं है तो अपना नुकसान भी कर सकता है। कोई इंसान इस मकसद को भूल जाए कि रमज़ान आया क्यों है, और खाने पीने, कपड़े और ज़ाहिरी खुशियों में लग जाए, तो नेकी कमाने का मौका मिला उसको? इबादत करने का मौका मिला? नहीं मिला। जाहिर सी बात है, अल्लाह ने इसके अजर सवाब में बिल्कुल कमी कर दी है। यहाँ तक कि पूरा महीना अगर इसने ऐसे ही गुजार दिया तो सही मुस्लिम की हदीस की रोशनी में वो दुनिया की हर भलाई से महरूम हो गया, हर भलाई से महरूम। और देखने में अगर हम हमारे माशरे का जायज़ा लें तो ऐसे ही लगता है कि मुसलमान सिर्फ़ और सिर्फ इन्हीं कामों में मसरूफ़ हैं, इन्हीं कामों में, खाने में, पीने में, यहाँ तक कि इफ्तार के वक्त इफ्तार के दस्तरखान पर बैठकर एक दूसरे को फ़ोन लगाते हैं, तुम्हारे पास क्या क्या आइटम है, हमारे पास क्या क्या आइटम है, जी कितने फूड लाए हैं, कैसा बनाए हैं, तुम कौन से दुकान से लाए, हम ये दुकान से लाए, अरे वहाँ नमक ज़्यादा होता है, वहाँ मिर्ची ज़्यादा होती है, जबकि यहाँ पर दुआ करना चाहिए। नहीं, हर वक्त इन्हीं कामों में, इन्हीं चीज़ों में हमारा रमज़ान गुजर जाता है। क्या फ़ायदा हासिल करेंगे हम रमज़ान का? बिल्कुल। जबकि इफ्तार कराना, सहर कराना, ये तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के सुन्नत मुताबिक है। नेकी है, मगर इसको भी हमने गुनाह बना दिया। जाहिर सी बात है। जी एक बात मैं आपसे सवाल करना चाहता हूँ, आप माशाल्लाह सवाल कर रहे हैं। जी
हमारे नाजरीन को समझ में आने के लिए एक बात, बड़ा अच्छा सवाल किया आप, माशाल्लाह, ढूंढ ढूंढ के सवाल किए हैं। मैं आपसे सवाल करता हूँ, आप जवाब दीजिए, सब नाजरीन को समझ में आएगा, हमको भी समझ में आएगा। अल्लाह इंशाल्लाह आप मेरे इस सवाल के करने की वजह से हम सबको नेक तौफीक दे। आमीन। आप कोई फैक्ट्री या वर्कशॉप या ऐसा कोई इंस्टीट्यूट चलाते हैं जिसमें आपके कई वर्कर्स काम करते हैं वगैरह? हाँ, मेरा कारखाना। अल्हम्दुलिल्लाह। आप उनको तनख्वाह भी देते हैं माशाल्लाह? बिल्कुल। हाँ, ज्यादा भी देते होंगे फराख दिली का मुजाहरा करते हुए। बस वो जो भी है बस अल्लाह की फजल से। ड्यूटी का वक्त भी होगा सुबह से शाम तक वगैरह माशाल्लाह? हाँ, वक्त तो रहे। हाँ, अगर कोई आपके वर्कर्स में से कोई वर्कर सुबह से शाम तक ड्यूटी के नाम पर आया हाँ, लेकिन ड्यूटी नहीं कर रहा है, तो क्या आप उसको उजरत देंगे? बिल्कुल दिल गवारा नहीं करता, देना ही नहीं चाहते, देते भी नहीं। रोज ऐसा कर रहा है तो क्या आप इसको नहीं, इलीगली काम में इसको शामिल करेंगे आप? नहीं, फिर वो जो कर रहा है वो नाराज हो जाएगा ना। नहीं, नाराज वो नाराज हो क्या, रहा। उसके साथ बेइंसाफी हो जाएगी। हाँ, तो जो कर रहा है उसको भी दें, और जो नहीं कर रहा है उसको भी दे, तो फिर तो जो है सो गलत हुआ ना ये। जाहिर सी बात है, अगर आपका वर्कर काम नहीं करता है तो आप नाराज हो जाते हैं, उसको उजरत देने पर राजी नहीं होते हैं। बिल्कुल नहीं। और ज्यादा ही करने लगा तो निकाल कर बाहर करने के आपके इरादे भी हो सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। फिर महीने में हम रमजान के अल्लाह ने हमको जो हुक्म दिया वो करने के बजाय करते नहीं, आते हैं रमजान में रोजा एक रख लेते हैं थोड़ा बहुत, उसके अलावा जो भी मकसद है रमजान का पूरा नहीं करते, तो हम अल्लाह के वर्कर नहीं हैं? अल्लाह ने ड्यूटी नहीं लगाई है हमारी? अगर हम नहीं करेंगे तो अल्लाह भी हमको कुछ नहीं देता है, ये अल्लाह का वादा है। अल्लाह की फर्मा बरदारी के खिलाफ हो रहा है ये काम। बिल्कुल खिलाफ हो रहा है, बिल्कुल खिलाफ हो रहा है। अक्सर लोग नहीं समझते हैं, अक्सर लोग नहीं समझते इस बात को, बस गलतियां करते रहते हैं। शेख, जैसे ही रमजान चालू होता, एक मस्जिदों में जो है ना एक रौनक लोगों की तरावी के ताल्लुक से लेकर के होती है, और पूरी मस्जिदें भरती है। और जैसे ही रमजान खत्म होता है मस्जिदें वीरान हो जाती है। हर बार लोग चुटकुले मारते हैं, ताने मारते हैं, मगर लोग सुनने से बाज नहीं आते। क्या ये तरावियां कुछ असर देंगी, फायदा देंगी लोगों को? सॉरी कन्वीनियंस, आपका माइक सवाल नहीं है। सॉरी भाई, आपका ध्यान नहीं, सॉरी तूने ब्रेक नहीं हुआ तो चलो ठीक है, हम फिर शुरू से कर लेंगे, कोई बात नहीं। सवाल ज्यादा टेढ़ा हो गया तो बोल दीजिए, फिर करेक्शन कर लेता। नहीं, लेकिन मसला क्या था, सवाल एकदम सिराते मुस्तकीम वाला करे थे आप, उसमें एक्स्ट्रा चीज नहीं आ रही थी। नहीं, असल में क्या है, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर अपने पास और नहीं कोई भी। नहीं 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 नहीं, आप अगर वीडियो कामयाब करना चाहते हैं तो वीडियो रिकॉर्डर को आप कामयाब कीजिए, मतलब उनके मुताबिक चलिए आप, नहीं तो कभी भी वीडियो खराब हो जाती है। समझने के लिए बात को। तो सवाल करे थे, एक जुमला बाकी था, लेकिन फिर भी कर सकते हैं आप। अब देखिए फिर से फ्लो में आना है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक और सवाल के साथ हम हाजिर हैं। शेख, जैसे ही रमज़ान चालू होता है लोगों की रौनक मस्जिदों में भर जाती है, लोग धड़ाधड़ आने शुरू करते हैं तरावियों के चक्कर में, और तरावी पढ़ते हैं लोग। मगरिबें भी जो है ना मस्जिदों में भरी होती हैं, मगर जैसे रमज़ान ख़त्म होता है तरावी तो दूर की बात, फजर भी नहीं होती, ज़ोहर असर में भी लोग मुख्तसर ही होते हैं। क्या इस तरीके से करने से रमज़ान में एक बहुत बड़ी घास की ढिगार की तरह हम नेकियां जमा कर सकते हैं, कुछ फ़ायदा देगी, या फिर ये बस यूं ही दिखावा है जिसका कोई हमको फ़ायदा नहीं मिलने वाला है? जबकि हमने सुना है कि ये तो सुन्नत और नवाफिल के दर्जे में आती है, इसके दर्जे बड़े हैं। जब फ़र्ज ही नहीं तो फिर सुन्नत का क्या फ़ायदा? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत ही उम्दा बेहतरीन सवाल। मैं दुआ करूँगा आपको जी कि अल्लाह आपके इस सवाल करने की वजह से जी, आपको जन्नत में आला मकाम अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। मैं और दुआ सुनने वालों के हक दिल में। से कर रहा हूँ। जी। इसकी वजह क्या है, हम सब जानते हैं, नाजरीन भी जानते हैं कि जो काम हमारे माशरे और सोसाइटी में होता है ना, असल में वो आदत की वजह से होता है। जी रमज़ानुल मुबारक का महीना आते ही हमारी आदत बन गई है कि हम आर्जी तौर पर टेम्पररी खूब एकदम नेकियां करने की कोशिश करें वगैरह वगैरह, और जैसे ही रमज़ान चला जाता है वैसे ही हम सुस्त पड़ जाते हैं,
اور पुरानी हमारी ज़िंदगी में लौट कर चले आते हैं। जी मैं कहता हूँ कि अगर रमज़ान के महीने में हम फुल चार्जिंग भी करें, रिचार्ज भी कर लें अपने आप को, और एकदम स्प्रिंग की तरह, मशीन की तरह चलें, लेकिन रमज़ान से पहले और रमज़ान के बाद की ज़िंदगी में कोई हमारा फ़र्क नहीं आ रहा, एक भी किस्म का फ़ायदा और एक भी % का सवाब हमको अल्लाह नहीं देता है। जी आपके बोलने के मुताबिक हो रहा है, रमज़ान के महीने में मस्जिदें भर जाती हैं, तरावी की नमाज में मस्जिद में जगह नहीं मिलती लोगों को, लेकिन ये नफिल नमाज है। जी इसमें से अक्सर मैं कहूँगा, आप अगर मेरी बात गलत है तो बता सकते हैं, अक्सर वो लोग हैं जो जोहर की नमाज नहीं पढ़े होते, जी असर की भी नहीं पढ़े होते, जी हाँ इफ्तार की वजह से शायद मगरिब की नमाज पढ़े होंगे, हाँ। हाँ तरावी की वजह से जो है ईशा की नमाज में भी हाजिर हुए होंगे, तो फिर क्या फ़ायदा। ये तो ऐसे ही हुआ ना, जैसा कि नफिल के चक्कर में फ़र्ज भूल गए, जी तो तरावी की नमाज नफिल है। हाँ, उम्मत के उलमा का इस बात पर इत्तेफाक है कि 30 के 30 दिन तरावी की नमाज पढ़ना चाहिए। नफिल है तो क्या हुआ, महीना मुक़द्दस है, वक्त मुक़द्दस है, छोटी नेकी का बड़ा सवाब मिलने वाला है। वरना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमात के साथ तो 3 ही दिन पढ़े हैं तरावी की नमाज, हम सब जानते हैं। हाँ, अकेले हमेशा पढ़ते थे, रात के आखिरी वक्त में अकेले हमेशा पढ़ते थे, लेकिन जमात के साथ 3 दिन पढ़े हैं। जी लेकिन उम्मत के सहाबा के ज़माने से, आजकल के ज़माने से नहीं, सहाबा के ज़माने से ये एक इत्तिफाक चलता आ रहा है कि जमात के साथ पढ़ना अच्छा है और 30 के 30 दिन पढ़ना अच्छा है, लेकिन ये नफिल है, जी ये फ़र्ज़ नहीं है, ये वाजिब नहीं है, ये ज़रूरी नहीं है। लेकिन हम देखते हैं कि इसी के लिए हमारी मस्जिदें भरती हैं, ज़ोहर की नमाज में नहीं भरती हैं, असर की नमाज में नहीं भरती हैं। हाँ भरती होंगी पहले रोज़े में, दूसरे रोज़े में, तीसरे रोज़े में, चौथे रोज़े में, या बहुत हुआ एक हफ्ता। तो ये एक आदत के तौर पर चल रहा हमारे साथ, हमारे माशरे में, सोसाइटी में। अक्सर लोग तो इसलिए भी मस्जिद को आते हैं, अरे साल भर तो नहीं आते, अब भी मस्जिद में नहीं जा रहे, लोग ताना देंगे, ये डर से मस्जिद में आ जाते हैं। अल्लाह अकबर। एक आदत बन गई तो हमारी। क्या हम इसको इस तरीके से समझ सकते हैं कि जो है ना, जो इंसान साल भर भूखा रहता है हाँ और रमजान के करीब आके मिठाई खाना चालू कर दे, हाँ, खाना तो वैसे ही नहीं खाता और रमजान में भी खा रहा है तो मिठाई खाए, जाहिर सी बात है उसको शुगर हो जाएगा, मतलब नुकसान डायबिटीज ही भी है। हो जाएगा। हाँ, जो काम ऐसी उसको, इबादत कोई फायदे की नहीं। हाँ लेकिन एक बात है, रमज़ान आने से पहले पूरी उसकी ज़िंदगी, चाहे वो 45 साल का हो, 40 साल का हो, 30 साल का हो, या 35 साल का हो, कितना भी हो, अगर रमज़ान से पहले आज तक अल्लाह की इबादत नहीं किया, बहुत दूर था अल्लाह से, लेकिन इस रमज़ान में उसने अच्छा मेहनत किया, फिर रमज़ान के बाद भी उसी मेहनत पर कंटिन्यू रहा, तो इंशाअल्लाह उसकी ज़िंदगी बदल गई। तो यानी कि आप ये बताना चाह रहे हैं कि वो तौबा करना चाहिए और इस पे हाँ बस फिर ये है, आगे से जो है ना दुरुस्तगी कर ला तो सारी चीजें मिट हाँ। जाएंगी पीछे की। बिल्कुल बिल्कुल, वरना कोई फायदे का नहीं कोई है, फायदा वो नहीं है, बिल्कुल। मरे तक ऐसा ही करता रहे, कोई मैं फायदा नहीं है, बात बता रहा हूँ ना नुकसान है सारा का आपको, अक्सर लोग हमारे इसमें इबादत की तरफ से रमजान नहीं गुजारते, आदत, सारा। आदत की वजह से सोसाइटी में आदत बन गई है। अफसोस। हाँ, तो लोग रोज़ा रखते हैं, तरावी की नमाज पढ़ते हैं, तो हम भी रोज़ा रखेंगे, तरावी की नमाज पढ़ेंगे। आप 75% लोगों को पूछिए, अल्लाह माफ़ करे अगर गलत हुए तो मैं अल्लाह से माफ़ी मांगता हूँ, पूछिए आप, रोज़ा है? अल्हम्दुलिल्लाह है भाई, रमज़ान में रोज़ा नहीं रहते, पूरे 11 महीने हमारे लिए, 1 महीना अल्लाह के लिए। अच्छा, फ़र्ज़ नमाजें, भाई जी काम ही ऐसा है कि मैं सिर्फ फजर की नमाज पढ़ सकता हूँ और तरावी के लिए फिर वो ईशा की नमाज ऐसी पढ़ बात सकता है हूँ। तो शेख एक तजवीज़ आई मेरे ख्याल में, मैं एक आम आदमी हूँ, ज़रूरी नहीं है कि वो तजवीज़ ठीक हो। क्या हम एक कोशिश ऐसी कर सकते हैं, तुम नमाजी नहीं तो नबी के साथी नहीं तो हमारे भी साथी नहीं, तुम नमाजी नहीं तो हमसे तुम्हारा ताल्लुक़ नहीं, बस समाज में हो, बस सलाम दुआ करते रहो। बस इतना है कि एक हदीस की रोशनी में, मन रा मिनको मुनकरन फलयुगय्यिरहु बियदिही, मतलब फ़इन लम यस्तति फ़बिलिसानिही, जी फ़इन लम यस्तति फ़बिक़ल्बिही वज़ालिका अज़अफ़ुल ईमान। बहुत प्यारी हदीस है। आप पूछ रहे हैं कि क्या नमाज नहीं पढ़ने वाले से हम अलग होने की कोशिश कर सकते हैं, ये बोल सकते हैं तुम नबी के नहीं, अल्लाह के नहीं तो हमारी भी नहीं हुए, बोल सकते हैं, लेकिन उसको पहले समझाना चाहिए। समझाने की नहीं जैसा कि हदीस है, अल्लाह के रसूल ने फरमाया, तुम बुराई को देखो तो जितनी तुम्हारी ताकत है, ताकत से रोकने की कोशिश करो। अगर ताकत हाथ से या ताकत से रोकने की नहीं है तो फिर जबान से तो उसे बोलो, जबान से भी नहीं मानता है, आप दूर हो जाओ उससे, जी दिल में बुरा जानो जी और उससे कहो कभी कभार कि भाई तुम ये काम नहीं कर रहे हो,
جیسا کہ رمضان کے باوجود نماز نہیں پڑھتے تم، اللہ کی صحیح عبادت نہیں کرتے، تم ہمارے ساتھ نہیں اٹھ بیٹھ سکتے، کیوں؟ تم اللہ رسول کے نہیں ہوئے تو ہمارے کیسا ہو سکتے ہیں؟ مگر ایک مصیبت کیا ہے شیخ، اس طریقے کے اگر ہم کسی کو سمجھاتے ہیں تو سنتے نہیں ہیں. اگر کبھی غصے میں آ کے غصہ آتا ہے نا، کڑوا اگر بول دیں تو لوگ کہتے ہیں کہ کیا گندی زبان ہے تمہاری، نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو میٹھا بولتے تھے، تم بھی میٹھا بول. یہ مٹھائی کہاں تک بولیں شیخ؟ خبر میں جانے تک بولیں؟ تو بالکل صحیح، میرا ایک ماننا یہ ہے کہ بہت زبردست بات. علاج کرنے کے لیے دوائی کڑوی ہی دی جاتی ہے اور انجیکشن سے چپتا ہی ہے. اگر درد نہیں ہوگا تو احساس نہیں ہوگا، احساس نہیں ہوگا، علاج کہاں سے ہوگا شیخ؟ اور مٹھائی کھلاتے رہیں گے تو الٹا شوگر ہو جائے گی. جن کو ٹوکنا، جی جن کو نصیحت کرنا، جی جن کو سدھرنا، جی یہ ان کی عادت یا ان کی نیت میں نہیں ہے تو آپ کی ایسی کڑوی نصیحت کو نام رکھیں گے، جی اور اپنے دل کو جھوٹی تسلی دینے کے لیے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حوالہ بھی دیں گے کہ دیکھو انہوں کتنی مٹی باتیں کرتے تھے، بہت نرم لہجہ تھا ان کا. ان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں لہجے تھے. جی اخلاق کے بارے میں، دنیاوی معاملات میں، حقوق کے معاملات میں اگر کوتاہی یہ وہ ہوتی تھی تو اپنے معاملے میں ہوتی تو اکثر نبی معاف کر دیتے تھے صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. جی لیکن اگر لوگوں کے معاملے میں بھی ہوتی تو نرمی سے سمجھاتے تھے. اللہ کا معاملہ ہوتا غصے سے لال ہو جاتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ایک دم آپ کا چہرہ ایک دم سرخ ہو جاتا تھا. اللہ کے معاملے میں نرمی نہیں، جتنا سخت لہجہ ہو اتنا سخت لہجہ بولنا چاہیے. ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اماں عائشہ کے پاس آئے، دیکھے تصویر والا پردہ لگا ہوا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم واپس چلے گئے. پھر جب تھوڑی دیر کے بعد آئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اس گھر میں آتا ہی نہیں جس گھر میں اللہ کے رحمت کے فرشتے نہیں آتے. اماں عائشہ نے پوچھا اللہ کے رسول ایسا کیا ہوا کہ ہمارے گھر میں اللہ کے فرشتے نہیں آتے رحمت کے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا کیسا آئیں گے؟ جس گھر میں یہ تصویر کے پردے لٹکے ہوں اسی وقت اماں عائشہ نے پھاڑ دیا جی ڈر کے. وہ لہجہ تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا، اللہ کے معاملے میں نہیں. ہاں اپنے معاملے میں ہو، دنیا کے معاملے میں ہو، نرمی سے آپ بات کریں، نرمی سے بتائیں. میں اس بات کو اور پختہ کرنے کے لیے ایک اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دلیل دیتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے والدین کو، ماں باپ کو اپنے بچوں کے بارے میں کہا ہے اگر تمہارے بچے 10 سال کے ہونے کے بعد بھی نماز نہیں پڑھتے ان کو مار کے نماز پڑھاؤ. جی مارو، تادیباً مارو. اور ہم کو معلوم ہونا چاہیے شریعت میں بچوں کو نماز کے علاوہ کسی اور بات میں مارنے کا ذکر ہی نہیں ہے. اگر ہم خود ہی نہیں پڑھتے تو کہاں سے ماریں؟ نہیں، میں یہ بات بالکل بھی ہے، تو اکثر معاشرے لوگ میں نہیں ہے. پڑھتے ہیں، اکثر لوگ نہیں پڑھتے. لیکن ہر نصیحت کو اگر سخت ہوتی ہے، کڑوی ہوتی ہے ہاں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حوالہ دے کر بولنا نرم کرو نرم کرو نرم کرو. جی جی اللہ کے رسول جب اللہ کا حق بیان کرتے اور عبادت کی بات کرتے تو آپ کی آنکھیں لال ہو جاتی تھی، غصے سے آپ کا چہرہ ایسا پھڑپڑانے لگتا تھا. اللہ اکبر. تو ہاں کیوں؟ کڑوی بات، حق بات اگر کڑوی بھی ہے تو اسے قبول کرنا چاہیے. جسے سدھرنا نہیں ہوتا وہ بہانے ضرور بناتا ہے. تو کیا ایسا لوگوں کے واپس رویے کی وجہ سے ٹوکنا چھوڑ دینا چاہیے، ٹوکتے رہنا چاہیے؟ نہیں چھوڑنا چاہیے. ہمارا چھوڑنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم مایوس ہو گئے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ ہر وقت روزانہ کسی سے انکار سنتے پھر بھی دوسرے دن اس کو نصیحت کرتے، پھر دوسرے دن انکار سنتے تیسرے دن پھر نصیحت کرتے، دن میں نصیحت کرتے رات میں دعا کرتے. تو جی. چھوڑنا نہیں چاہیے. البتہ یہ ہے کہ اگر کوئی مسلسل گناہ کر رہا ہے تو اس سے دور تھوڑا ہونا چاہیے. رمضان سے ہٹ کے ایک سوال ہے شیخ، رمضان سے ہٹ کے کیونکہ نماز کا سوال آیا تو نماز سے کی وجہ سے جو ہے نا ایک اور سوال ہمارے معاشرے میں ایک معاملہ ہو رہا ہے کچھ دن سے، جس کی وجہ سے یہ سوال پیدا ہوا. ہم کچھ دن سے دیکھ رہے ہیں دہلی میں ایک پولیس والے نے جو ہے نا سڑک پہ نمازی کو جو ہے نا لات ماری. اللہ اکبر. تو ایسا لگا، میرا یہ ماننا ہے، پتہ نہیں لوگ کیا سوچتے ہوں، یہ ہماری ہی غلطی ہے. اگر ہم نماز کے عادی ہوتے تو مسجدیں بھرتی، تو ہمیں پتہ ہوتا کہ ہمیں نماز کہاں پڑھنی ہے، سڑک پہ پڑھنے کی نوبت نہیں آتی اور ہمیں کسی کی مار کھانی نہیں پڑتی. اور دوسری چیز، میں ایسا مانتا ہوں کہ نبی کے زمانے میں ایسا لوگوں کو تکلیف دے کر کے تو نماز نہیں پڑھی جاتی ہوگی. تو ایک حساب سے یہ ہماری ہی غلطی نظر آ رہی ہے نمازی ہی کی.
सबसे क्या ऐसा पहली बात मुमकिन तो ये है, मेरा सबसे सोचना सही है? नहीं, आपकी हर एक की सोच सही भी हो सकती है, गलत भी हो सकती है, लेकिन ये जो आपने सवाल किया है जी ये आज के दौर का सुलगता हुआ सवाल है। जी दिल्ली में जो साहा हुआ, जी जो इंसिडेंट हुआ, जी जिसने भी उस वीडियो को देखा होगा, जी दिल खून का आंसू रोया होगा। सबसे बड़ी बात यह है कि हमारी मस्जिदें छोटी क्यों हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि हमारी मस्जिदों की जगह तंग क्यों है। इसका इसलिए जवाब कि यह लोग है कि लोग नमाज नमाज पढ़ पढ़ने नहीं हैं। आते। जुमा के दिन या किसी खास दिन ज्यादा तादाद में लोग आते हैं, जी मस्जिद में जगह भर जाती है, मस्जिद के बाहर सहन में, सहन के बाद रोड पर, मजबूरी से उनको नमाज पढ़ना पड़ता है। जी अगर हमारी कौम में अक्सर लोग हमेशा से नमाजी होते तो मस्जिद के बनाने के वक्त ही प्लान में मस्जिद को बड़ा करना होता, चौड़ा करना होता, ज़मीन ज़्यादा खरीदी जाती। हम लोग आर्जी तौर पर जुमा की नमाज़ पढ़ लिए या किसी की जनाजे की नमाज़ पढ़ लिए या ईद की नमाज़ पढ़ लिए। आम वक्त में देखिए आप, अक्सर मस्जिदें 5 सफ़ की, 6 सफ़ की, 4 सफ़ की, 3-3 सफ़ की नमाज मस्जिदें होती हैं। हमारी गलती है। मैं ये नहीं कहूँगा कि वहाँ पुलिस ने लात मारी तो वो बात सही है, मैं भी नहीं मानता, बिल्कुल ये इंसानियत के खिलाफ बात है। मगर उससे वही पहले पुलिस, हम जिम्मेदार हैं, ऐसा मैं मान रहा हूँ शेख। वही पुलिस एक गैर का जुलूस जाता है, हाथ बांध के खड़ा होगा, अपने आंख की भी हरकत नहीं कर सकता। उसे मालूम है कि अगर मैं यहाँ करूँगा तो मेरे साथ बहुत बुरा बर्ताव होगा। वही एक गैर हिंदू मजहब के इंसान को रोड पर अपने किस्म की इबादत करते हुए देखता है तो लात मार देता है। ये दो रुखापन है नहीं है, ये डबल स्टैंडर्ड है कि नहीं है, वो गलत है, इंसानियत के खिलाफ बात है। लेकिन मुसलमानों की भी तो गलती हो सकती है ना। हमारी मस्जिदें छोटी इसलिए हैं कि हम नमाजी नहीं हैं, या फिर हम इसको ऐसा सोचे कि अल्लाह ताला ने ही हमको जो है ना लोगों के हवाले कर दिया। जाहिर सी बात है, अल्लाह तबारक व तआला ने जो अपनी मुक़द्दस किताब कुरान मजीद है, कई मरतबा उसमें यही बातें नाजिल की हैं, अगर तुम मेरे बताए हुए तरीके पर ज़िंदगी नहीं गुजारोगे मैं तुमको जलील और ख्वार कर दूंगा। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है अपनी अहादीस में, अपनी बात में, कि तुम कुरान को छोड़ोगे तो अल्लाह तुमको दुनिया में ऐसा जलील करेगा, कहीं तुम्हारी इज्जत नहीं रहेगी, कहीं नहीं रहेगी। जितना तुम कुरान को पकड़ोगे, उसको उठाओगे, सीने से लगाओगे, अमल करोगे, उतना अल्लाह तुम्हें दुनिया में ताकत और पावर देगा। और आज यही है, कुरान में क्या है, नमाज को कायम करो, हमेशा नमाज पढ़ते रहो। हम क्या कर रहे हैं, 8 दिन में एक मरतबा जाते हैं और रोड पर नमाज पढ़ते हैं और वही लात खाना पड़ता है, अल्लाह की पनाह, अल्लाह की पनाह। तो दिल तड़पता है मुसलमानों की हालत देखकर, दिल तड़पता है मुसलमानों की हालत देखकर, लेकिन ये मुसलमान अपनी हालत खुद किए हुए हैं। अल्लाह अकबर, इसकी फिक्र हमको होनी चाहिए। अल्लाह। शेख चलते हैं अगले सवाल की तरफ। एक चीज़ हमारे यहाँ रमज़ान के आने के बाद इफ्तार के ताल्लुक से एक बहुत बड़ी तमाशा बनी हुई रहती है। अच्छा, जैसे कि जो है ना, जैसे चंद रमज़ान गुजरते हैं 5-8, उसके बाद और ये आखिरी रमज़ान में ज़्यादा हो जाता है, इफ्तार पार्टी जो अक्सर ग़िज़ा के बर्बाद करने का नतीजा बनती है। और एक दूसरी चीज़ कि जो है ना, इसमें नाइंसाफ़ी होती है लोगों के साथ, और इसकी चक्कर में हम हुकूक़ को पामाल कर देते हैं। और इसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की खिलाफ वर्जी होती है। सड़कों पे खड़े होकर के खाते हैं, एक तो बाज़ार, ऊपर से खड़े होकर के खाना। ये इसके अलावा हम किसी को वादा किए हुए होते हैं कि फ़लाँ वक्त में हम उनका काम करेंगे, उनकी इज़्ज़त करेंगे या उनको फ़लाँ चीज़ देंगे। हम इफ्तार पार्टी के चक्कर में वो वादा भी तोड़ देते हैं, ये वादे खिलाफियाँ करते हैं। बिल्कुल। और इसके चक्कर में अगर किसी की नमाज असर की देर हो गई, इफ्तार पार्टी में पहुंचना है, वो मगरिब के साथ मिला के पढ़ लेता है। यानी इसकी चक्कर में इतने सवाल बन सकते हैं शेख, यकीन मानिए ये लगता ऐसे है कि ये इफ्तार पार्टी नहीं है, ये मुसीबत पार्टी है। अल्हम्दुलिल्लाह, वाकई में सवाल करने का आपका अंदाज ही निराला है। आप फिलहाल जो सवाल किए हैं जी, इतने लंबे जवाब का सवाल है ये, लेकिन मैं नाजरीन से गुजारिश करूंगा जरा दम के बैठे जी, इंशाअल्लाह। हमें उम्मीद है सवाल बहुत उम्दा है और बहुत बड़ा सवाल है और इसका जवाब मुख्तसर नहीं दिया जा सकता। इसीलिए देखिए, इससे पहले
آپ کے ایک سوال کے جواب میں نے کہا تھا کہ مسلمان آج جو زیادہ تعداد میں تراویح کے وقت یا رمضان کے مہینے میں روڈ پر اس تیاری میں وغیرہ لگے ہوئے رہتے ہیں، اس کا سبب عبادت نہیں ہے، عادت لوگوں کی عادت بن گئی ہے۔ اس آپ کے یہ آخری سوال کے جواب میں اگر میں کہوں کہ لوگ ایسا کیوں کر رہے ہیں افطار پارٹیوں میں، ایک تو عبادت سے بھی روگردانی کر رہے ہیں، پھر لوگوں کو بھی تکلیف دے رہے ہیں، کھڑے ہو کر کھا رہے ہیں، سنت کی پامالی کر رہے ہیں۔ اگر روزہ افطار کرنا، افطار کرانا، سحری کرانا ہم اور آپ اللہ کی عبادت سمجھ کر، رسول اللہ کی سنت سمجھ کر کریں گے تو سارے کام نہیں ہوتے، بالکل نہیں ہوتے۔ جہاں تک افطار پارٹی کی بات ہے، یہ اصل میں دنیا دار لوگوں کی طرف سے آئی ہوئی بات ہے۔ یہ میرا دوسرا جواب۔ جی، اکثر لوگ افطار پارٹی کو لوگوں کے ملن کا ذریعہ سمجھ رہے ہیں اور دنیاوی کامیابی کا ریزن سمجھ رہے ہیں۔ آپ اگر ایم ایل اے ہیں تو آپ افطار پارٹی دیں گے، آپ اگر گلی کے کونسلر ہیں آپ افطار پارٹی دیں گے، آپ لوگوں سے کچھ دنیاوی غرض اور ارادہ رکھتے ہیں آپ افطار پارٹی دیں گے، اس کے لیے تیاریاں کریں گے، سنتوں کو پامال کریں گے، عبادتوں کو چھوڑیں گے، نمازوں کو چھوڑیں گے، لیکن افطار پارٹی میں رکھیں گے۔ وجہ کیا ہے؟ دنیاوی غرض ہے آپ کی اس میں۔ جی، آپ مسلمان تو چھوڑیے، غیر مسلم بھی اگر اس سلسلے میں افطار پارٹی رکھتا ہے تو اس کے پارٹی میں بھی مسلمان جاتے ہیں۔ جی، میں نے کہا نا، عبادت نہیں سمجھ رہے ہم اس کو، عادت سمجھے ہوئے ہیں، صرف عادت۔ افطار کرانے والے، افطار کرنے والے، سحری کرانے والے، سحری کرنے والے، تیاریاں کرانے والے صرف ایک بات سوچ کر یہ سب کام کریں، یہ میں صرف اللہ کے لیے کر رہا ہوں، اس میں ثواب ملتا ہے، یہ اللہ کی عبادت ہے اور اس کا سنت کا طریقہ ایسا ہے، یہ سوچ کر اگر ہم کریں گے تو یہ ساری افطار پارٹیوں میں ہونے والی گندگیاں ہرگز نہیں ہوں گی۔ جی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں افطار پارٹی نہیں ہوتی تھی لیکن اس نام سے نہیں ہوتی تھی۔ کوئی صحابی آپ کو آ کر کہتا ہے اللہ کے رسول ہمارے گھر میں آپ کو افطار کی دعوت ہے، اللہ کے رسول تمام فرائض ادا کرتے، مغرب کی نماز پڑھتے، اس کے گھر پر جاتے اور افطار کھاتے، پھر اس کے لیے دعا دیتے، پھر آتے اپنی عبادت میں مشغول ہو جاتے تھے۔ آج افطار میں کیا ہو رہا ہے آپ کے کہنے کے مطابق؟ تیاریاں خوب زور و شور سے، جی، دکھاوا، سنت کی پامالی اور روڈ جام کرنا، بلاک کرنا، ٹریفک جام کرنا۔ اور بالکل، سب سے بڑی بات یہ ہے ان تمام تیاریوں میں عصر کی نماز گئی، مغرب کی نماز گئی اور عشاء کی نماز بھی تیاری گئی، کرنے والے تراویح تو بھی ظہر گئی، کی نماز بھی نہیں پڑھتے، نہیں پڑھتے ہیں۔ وہ ان کی نظر میں تیاری جو ہے نا زیادہ بڑی نیکی۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ رمضان کا مہینہ اکثر لوگ، جیسا کہ شروع میں ہماری بات ہوئی، کھانے پینے کا مہینہ سمجھ رہے ہیں، جی، بالکل، اور اکثر لوگ رمضان میں اگر یہ ساری نیکیاں کر بھی رہے ہیں، عادت، تو کیا ہم مانیں کہ یہ ساری کی ساری ضائع ہونے والی؟ بالکل ضائع اور برباد چیز ہے۔ ہر وہ کام، یعنی الٹا نیکی کے نام پہ الٹا گناہ ہی سر پہ لے رہے ہیں۔ یہی تو ہے، رمضان کا مہینہ سمجھے نہیں ہے نا۔ اکثر لوگ جی، محنت کر رہے ہیں اور خون پسینہ یہ کر رہے ہیں، روزہ بھی رہتے ہوں گے، پیسے بھی خرچہ کرتے ہوں گے، لیکن سب بیکار ہے، سب بیکار ہے۔ ایک پیاری آیت ہے، جی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ آپ کو سورہ یاد ہے، عاملۃ ناصبہ تصلیٰ نارا حامیہ۔ ناظرین کو بھی یہ سورہ یاد ہوگا، میں چھوڑ رہا ہوں، جمعہ کے دن جمعہ کی نماز میں یہ سورہ پڑھا جاتا ہے، آپ لوگ غور کریں، دیکھیں اس میں کھول کے۔ اللہ فرماتا ہے عاملۃ ناصبہ، قیامت کے دن بہت سارے عمل کرنے والے جو تھکے ہوں گے دنیا میں، خوب مشقت انہوں نے کی ہوگی، خوب محنت کی ہوگی، کس میں؟ نیک کام میں، تصلیٰ نارا حامیہ، لیکن یہ جہنم میں گر جائیں گے۔ کیا وجہ ہے بولیے ذرا، وجہ کیا ہے؟ دنیا کے کام میں انہوں نے محنت نہیں کی ہوگی، دین کے ہی کام میں خون پسینہ ایک کرے، خوب مشقت اٹھائے، خوب محنت کی ہے، تکلیفیں اٹھائی، کس میں؟ عبادت میں ہی، لیکن جائیں گے کہاں؟ جہنم۔ یہی سارے ریزن کی وجہ سے، ریاکاری، دکھاوا، دنیا کی غرض یا عادت۔ اللہ اکبر۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں رمضان آئے تو رمضانی مت بنو، رحمانی بنو۔ اللہ اکبر۔ ہم صرف رمضانی بن رہے ہیں، اسی لیے ہمارے رمضان کا ہم کو کچھ فائدہ۔ اسی میں لوگوں کی ایک اور غلطی بھی ہے شیخ، وہ دعوتیں کرنے کی غرض سے قرض لیتے ہیں، اللہ، اور قرض لیتے ہیں اس طرح سے
वो उनको पता है कि वो वापस कर ही नहीं पाएंगे, अच्छा माशाल्लाह, ये तो बहुत बड़ी बात हो और जब कर नहीं पाएंगे और जहां से कोशिश कर रहे हैं वहां से नहीं मिलता, तो फिर जो है ना सोना चांदी वगैरह कोई चीज रहन में सूद के नीचे रखते हैं, और जहां कहीं से मिल जाता है उसको सताते हैं, पैसे वापस नहीं लौटाते। सही है, ये मतलब साथ में ये गुनाह भी कर रहे हैं लोग दिखावे के बिल्कुल चक्कर में सही है, बिल्कुल सही है। इसको मैं तरतीब से बताता हूँ। जी जी जी, अच्छा जी, सवाल शुक्रिया, है। जज़ाकल्लाह। सबसे पहली बात तो यह है कि अगर हम नेक काम करने के लिए कर्ज लेना चाहते हैं, ले सकते हैं, शरीयत में इसकी इजाजत है। नेक काम करने के नेक काम लिए, करना, नेक काम में बड़ा भी काम है जैसा कि हज है, जी हज के लिए भी हम कर्ज ले सकते हैं। शर्त क्या है कि हमको इस कर्ज के वापस करने का मुकम्मल अपने आप पर भरोसा होना चाहिए, यकीन, और प्लान भी होना चाहिए, यकीन भी होना चाहिए, सबसे पहली बात। तो इफ्तार के लिए अगर हम फिलहाल नहीं है, लेकिन बाद में हमारे पास रकम आ सकती है, ले सकते हैं। लेकिन सबसे पहले हमको ये समझना है इफ्तार कराने का तरीक़ा क्या है। आपके पास खूब अच्छा पकवान करके इफ्तार की पार्टी या इफ्तार की दावत देने की ताकत नहीं है, अपनी इस्तिताअत के मुताबिक दीजिए। बिल्कुल, चावल बनाकर आप उनको इफ्तार की दावत दीजिए, उतनी भी ताकत नहीं है, सीधा सीधा आप एक खजूर के ज़रिए से किसी को इफ्तार कराइए, अल्लाह तबारक व तआला आपको पूरे एक रोज़े का सवाब अता करेगा। यानी नेकी कम से कम में भी मिल जाएगी, एक मगर खजूर। दिखावे के चक्कर में नुकसान भी है, गुनाह भी है। आज आप भी रोज़ा है, मैं भी रोज़ा हूँ, जी आपकी नीयत हुई जी कि मैं मौलाना को इफ्तार की दावत देना चाहता हूँ, जी। सिर्फ आप एक खजूर दीजिए। जी ये नहीं कि आप गरीब हैं, मजबूर हैं, जी, आप हैसियत रखने के बावजूद भी एक खजूर इस नाम पर दीजिए, शेख मेरी तरफ से एक खजूर आपके लिए इफ्तार की दावत के तौर पर, इससे आप इफ्तार कर लीजिए, मेरे रोज़े का सवाब मुझे भी मिलेगा, मेरे रोज़े का सवाब आपको भी मिलेगा। ज़रूरी नहीं है कि अनवा अक़साम के खाने और पकानों के ज़रिए से इफ्तार की दावत दी जाए। मैंने कहा ना, सुन्नत नहीं मालूम है हमको, तरीक़ा नहीं मालूम है, कर्ज़ ले लेते हैं और आपके बोलने के मुताबिक उसको वापस करने भी ऐसा होता है कि देने वाले के चप्पल घिस जाते हैं, लेकिन कर्ज़ वापस नहीं आता है। वजह क्या है? मालूमात नहीं है हमको, बिल्कुल मालूमात नहीं है। अल्लाह की कसम, अल्लाह मुझे माफ़ करे अगर गलत हुई तो बात, अल्लाह से माफ़ी पहले ही मांग रहा हूँ मैं। नाज़रीन को भी ये बात मालूम है, लेकिन मैं अपने एहतियात के लिए कह रहा हूँ। आपके पास एक गिलास पानी है, आपने एक रोज़ेदार को देखा इफ्तार करते वक्त, उसके पास पानी नहीं है या है, कोई बात नहीं, आपने कहा ये मेरी तरफ से पानी है, इसके ज़रिए से आप इफ्तार कीजिए, एक रोज़े का सवाब अल्लाह आपको देता है। अल्लाहु अकबर, पानी जिसकी कोई कीमत ही नहीं है हमारे पास। और हमारी इफ्तार की पार्टियाँ इस सुन्नत से इतनी दूर हैं जितना कि दुनिया का एक कोना दूसरे कोने से दूर है। कहाँ से सवाब मिलेगा हमारे को? और इफ्तार से ही जुड़ा हुआ एक और सवाल है सहर का, जो ताख रातों में आजकल फैशन चला हुआ है, जिसमें हम भी जाते हैं, मगर सब लोग जा रहे हैं। इबादत नमाज पढ़ते वक्त उतने लोग नहीं रहते, मगर सहर के वक्त पूरे लोग मौजूद रहते। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि क्यों आ रहे हैं, मगर मेरा बोलने का मतलब ये है कि जो है ना, क्या इबादत में खाने की वजह से फ़र्क पड़ रहा होगा? बिल्कुल, असल में जो जागने की रात है जी, उसका तरीक़ा इस्लाम में क्या है हमको जान लेना बहुत ज़रूरी है। जी, जो ताख रात में या लैलतुल कदर या शबे कदर या जागनी रात जिसे हम बोलते हैं, उसमें जागना तो चाहिए, जी, करना क्या चाहिए वो हमको मालूम होना। जी, सिर्फ अल्लाह की इबादत करना है, अच्छा, सिर्फ अल्लाह की इबादत। कैसे कैसे ढंग से? सबसे पहले आप जो क़ियामुल लैल है वो लंबी पढ़िए, अच्छा, मतलब 2 घंटे, लंबी कर 2.5 घंटे, जी। 3 घंटे। जी, अगर आपको फिर भी वक्त मिलता है, आप कुरान की तिलावत कीजिए। जी, फिर आपको कुछ वक्त मिलता है, आप कुछ दुआएं पढ़िए, जी, अज़कार। जी, फिर आपको वक्त मिलता है तो आप जो है अल्लाह से फिर दुआएं मांगिए। जी, लेकिन एक दुआ अगर आप उस रात में पढ़ते हैं पूरी रात, जी, तो भी आपका रात का हक अदा हो जाता है। वो दुआ कौन सी माशाअल्लाह। है? अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्नी। और हमारे माशरे में हो रहा है कि लोगों को मस्जिद में जमा करो, जी, एक 3-4 लोगों के बयानात रखो, जी, और जो मस्जिद के ज़िम्मेदार हैं वो मस्जिद के बाहर इन आए हुए लोगों के लिए सहरी का इंतज़ाम करते पूरी रात गुजारेंगे। उनको ऐसा लग रहा है कि हम तैयारी कर रहे हैं
اور ہم نے لوگوں کو جو ہے بیانات کے لیے جمع کیا ہے، ہماری رات کا حق ادا ہو رہا ہے. جبکہ ان کی کوئی نیکی کچھ بھی نہیں ہو ہے. رہی ہے. نمک ڈال رہے ہیں، مرچی ڈال رہے ہیں، مسالہ تیار کر رہے ہیں، تیاری ہو رہی ہے، پکوان پکائے جا رہے ہیں، پوری رات گزر رہی ہے اور سحری میں سب کے ساتھ بیٹھ کر کھا رہے ہیں. پوری رات ویسٹ ہے. اللہ معاف کرے. ان کے چھوڑے ہوئے اعمال کا بوجھ کیا وہ عبادت نماز پڑھنے والوں پہ تو نہیں گرے گا؟ بالکل ایسا کھانا ہے. کھانے والوں پہ نہیں، کسی کا بوجھ کوئی نہیں اٹھاتا ہے. جی. کیونکہ قرآن میں ایک آیت ہے، لا تزر وازرۃ وزر اخری. آپ کے گناہ کا بوجھ میں نہیں اٹھاؤں گا، میرے گناہ کا بوجھ آپ نہیں اٹھائیں گے. لیکن اگر مسجد کے ذمہ دار لوگوں کو صحیح طریقے پر رات گزارنے کا طریقہ نہیں سکھائے، ان کو جمع کرے، بیانات رکھے، ان کی پوری رات اسی میں گزر گئی، نہ قیام اللیل کرے، نہ تلاوت کرے، نہ دعا کرے، نہ ذکر کیے، نہ اللہ سے بخشش مانگے، کچھ بھی سنت کا طریقہ اس میں نہیں ہوا، تو جمع ہونے والے لوگوں کا گناہ ان کے اوپر ہو سکتا ہے. کیونکہ انہوں نے ان کو اندھیرے میں رکھا نا، صحیح طریقہ نہیں بتایا. تو بہتر یہ ہے کہ یہ خود بھی اپنی عبادت میں لگ جائیں، وہ بیکاری کا کام کرنے کے بجائے. اگر دعوت دینا ہے تو پھر اسی لیے بالکل اکثر اہل علم، ہمارے مسجد میں ہو رہا ہے لیکن اکثر اہل علم کا یہ کہنا ہے، مسجد میں لوگوں کو جمع کر کے ایک مصنوعی عبادت کا طریقہ اختیار کرنا یہ سنت سے ثابت نہیں ہے. تو یہ تو الٹا بدعت ہو گئی. بدعت ہو گئی، سیدھی بدعت ہے. دو باتیں جو بدعت کے لیے لڑ رہے ہیں وہ بھی بدعت کر رہے ہیں. ہاں، یہ تو نئی بات ہو گئی. بالکل ہے. ہم بدعت علی بدعت، بدعت علی بدعت. ماشاء اللہ، بدعت کے اوپر بدعت. صحیح ہے، نہیں کرنا چاہیے. ہاں، قیام اللیل ہو رہی ہے جی، 2 گھنٹے، 2.5 گھنٹے، 3 گھنٹے آپ مسجد میں آئیے جی، قیام اللیل میں شامل ہو جائیے. جیسے ہی قیام اللیل ختم ہو گئی، مسجد میں آپ نہیں رہ سکتے. کیوں؟ وہاں گفتگو ہوگی، بالکل وہاں ٹائم پاس ہوگا، وہاں سب کچھ ہوگا. ہاں، اگر مسجد کے ذمہ دار چاہتے ہیں کہ ہماری طرف سے یا کوئی مسجد میں کوئی خیر خواہ ہماری طرف سے سحری کی دعوت ہونی چاہیے، تو علاقے کے سارے لوگ جو ہے اپنے اپنے گھروں میں عبادت کریں، یا مسجد میں سنت کے طریقے سے الگ الگ ہو کے اپنے سے گفتگو نہیں، بات چیت نہیں، کچھ نہیں، پھر افطار سحری کھائیے. آپ کو بھی ثواب ملے گا، ان کو بھی ثواب ملے گا. لیکن یہ جو رواج بنا ہوا ہے، طریقہ لوگوں کو جمع کرنا اور 2, 2.5, 3, 4 گھنٹے بیانات رکھنا اور آدھی رات کے بعد 1 گھنٹہ قیام اللیل کرنا، پھر 3 بجے سے ہی سحری کا ناٹک شروع کرنا. 3, 3:15 بجے سے ہی شروع کرتے ہیں. جی بالکل. کیا ہوا بھائی؟ نہیں، وہ بہت سے لوگ ہیں، ایک ساتھ سب کو بٹھائیں گے تو جگہ نہیں ہوگی. پہلے تھوڑے لوگوں کو کھلائیں گے، پھر دوسرے لوگوں کو کھلائیں گے. اس میں بھی ایک سنت جاتی ہے. سحری کب تک کرنا ہے؟ صبح صادق تک کرنا ہے، آخری وقت تک کرنا ہے. اور یہ لوگ جو ہے ماشاءاللہ 3:30 بجے سے پہلے سحری بھی کر لیتے ہیں، فارغ بھی ہو جاتے ہیں. جی. کیوں؟ بعد میں موقع نہیں ملے گا. کئی سنتیں ہماری چھوٹ رہی ہیں. یہ مقدس مہینے میں اگر ہم اتنی پابندی نہیں کریں گے تو سحری کے تعلق سے تو زیادہ لوگوں کا جمع ہو کے کھانا تو مصیبت ہی ہے. مصیبت ہی ہے. ہم لوگوں کی جمع ہونا زیادہ بہتر ہے. بالکل. بہت سی سنتیں. رمضان آیا گناہ پاک کرنے کے لیے، رمضان آیا سنت سکھانے کے لیے، رمضان آیا شریعت سکھانے کے لیے، رمضان آیا گناہ پر کنٹرول کرانے کے لیے، رمضان آیا اللہ سے قریب کرنے کے لیے، رمضان آیا سستی دور کرنے کے لیے، رمضان آیا صبر سکھانے کے لیے، رمضان آیا انسان کو انسان بنانے کے لیے. لیکن ہم آیا اور گیا کچھ بھی فائدہ نہیں کر رہے ہیں. اللہ اکبر. نہ ہم ٹائم کی پابندی کر سک رہے ہیں، نہ صبر کر سک رہے ہیں، نہ سنت سیکھ سک رہے ہیں، نہ عبادت سیکھ سک رہے ہیں، نہ اللہ کے قریب ہو رہے ہیں. سب عادتاً ہو رہا ہے. اسی لیے تو عادتاً ہو رہا ہے. اللہ ہم سب کی حفاظت کرے. رمضان کے مہینے میں اچھی عبادت کی توفیق عطا فرمائے. آمین آمین یا رب العالمین. شیخ، جیسے ہی رمضان چالو ہوتا ہمارے پاس ایک اور مخصوص عمدہ قسم کی کہہ لیجئے بیماری کہہ لیجئے، یا پھر جو ہے نا ایک بری عادت کہہ لیجئے، یا پھر عادت کہہ لیجئے، وہ چلتی ہے. رمضان میں رمضان کیسا گزاریں گے، توبہ کیسا کریں گے، یہ زیادہ ضروری نہیں رہتا. جیسے ہی رمضان کا چاند دیکھے کہ شاپنگ کہاں کرنا ہے، کس کو کتنے جوڑے لانا ہے، جیسے ہی بچوں کے ڈیمانڈ کہاں سے چالو ہو جاتے، پھر اس کے بعد بیوی بولتی ہمارے کو نہیں تو نہیں، بچوں کو تو ہونا ضروری. اس قسم کی چیزیں
ابھی اس رمضان کا روزہ بھی نہیں ہوا, سحری بھی نہیں ہوا, یہ ساری چیزیں بھی چالو ہو جاتی. تو کیا رمضان ہمارے کو کپڑے پہنانے کے لیے آیا؟ جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تو کہنا یہ تھا رمضان میں اگر نئے کپڑے نہ ملے تو اجلے کپڑے بھی پہن لیں عید میں. صحیح ہے, بالکل صحیح ہے. رمضان المبارک کا مہینہ عبادت کا مہینہ ہے, جی اللہ کو خوش کرنے کا مہینہ ہے. کوئی انسان اگر پورا مہینہ عبادت کر کے اللہ کو خوش کر کے اپنے نصیب کو برکت والا بنا کے آخر میں عید کے موقع پر خوشی کے نام پر اچھے کپڑے پہننا, اپنے بچوں کو پہنانا, اپنے گھر والوں کو پہنانا, کرنے میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ جمعہ کے دن, عید کے دن عمدہ سے عمدہ لباس پہنو, غسل کرو, عطر لگاؤ اور نماز کے لیے نکل پڑو. ایک سنت ہے, کرنا چاہیے. میں اس لیکن لیے بول رہا ہوں بالکل شیخ, یہ اگر مالدار دولت مند لوگ کریں ٹھیک ہے, وہ روز کپڑے بنائیں, ہم کو کیا کرنے کا, ظاہر سی بات ہے. مگر مصیبت دیکھی یہ گئی جس کے پاس جو ہے نا کپڑے خریدنے کی حیثیت نہیں ہے, ضروری نہیں ہے, پیچھے ایک ہفتہ نہیں ہوا کسی کے پاس نئے کپڑے بنے, مگر وہ بھی جو ہے نا رمضان کی عید میں نئے کپڑوں کی ظاہر سی فرمائش بات ہے, کیا ہوا ہے, بالکل صحیح اور ہے. اس کے پاس خریدنے کی کیفیت بھی کم ہے, اگر حیثیت بھی نہیں ہے. بالکل صحیح ہے. اگر کسی انسان نے رمضان کا مہینہ اچھے سے گزارا ہے, جی اس کو جو اللہ کی طرف سے ملنا تھا مل گیا, یقین ہے آپ کو انشاءاللہ. بالکل بالکل. ہاں, ظاہری خوشیوں سے وہ مجبور تھا, کپڑے نہیں خرید سکتا تھا, اس کے پاس طاقت نہیں تھی, تو اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ عمدہ سے عمدہ لباس پہنے, اپنے بیوی بچوں کی فرمائش مکمل کرے, اس کے لیے قرض لے, دل کو تنگ کرے, کوئی ضروری نہیں ہے. انشاءاللہ اگر اس کام کے لیے وہ مجبور تھا تو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ بھی مسئلہ اس کا انشاءاللہ جنت میں پورا کرے گا. ضروری نہیں ہے. لیکن آپ بھی سوچتے ہوں گے, مجھے بھی ذہن میں خیال آتا ہے کہ مجبور لوگ بھی اس سلسلے میں بہت محنت کرتے ہیں, قرض لیتے ہیں, یا گھر کا سونا بیچ دیے, یا گروی رکھ دیے, شاپنگ میں وقت لگا دیے, ہزاروں لاکھوں روپے خرچ کرے. یہ ساری چیزیں دیکھا دیکھی کی وجہ سے آ رہی ہے. اور دوسری چیز اس میں یہ بھی دیکھا گیا ہے, جو اللہ کے فضل سے مالدار شخص ہے وہ کسی کو زکوٰۃ, صدقات, خیرات وغیرہ دے رہا ہے, تو وہ بھی دیکھتا ہے کہ یار ان لوگ کی شاپنگ وغیرہ تو جو ہے نا میرے گھر سے بھی زیادہ بہتر ہے, تو وہ الٹا نیکی کرنا روک دیتا ہے. شیخ ایسا بھی دیکھا گیا ہے. یعنی ان کے پاس مال ہو یا نہ ہو, بس بڑے مالدار لوگوں کی طرح جو ہے نا اپنے انداز کو بنائے رکھے ہیں لوگ. یعنی پہننا اتنا زیادہ ضروری ہے کیا نیکیوں سے. یہ بیماری ہمارے اندر آئی ہے صرف دنیا پرستی کی وجہ سے. دیکھا دیکھی, ایک کا دیکھا دیکھی بھی اور دنیا پرستی. دنیا پرستی کا مطلب یہ ہے, ہاں, دنیا پرستی, دنیا سے محبت, دنیا داری سے محبت, دنیا والوں سے محبت. جی, ہم ہمیشہ ہر خوشی کے موقع پر, ہر عمدہ موقع پر اور ایک دم امپورٹنٹ ٹائم پر اپنے ظاہر کو سدھارنے کی بہت کوشش کی ہے ہمیشہ سے بھی, کہ میرے کپڑے اچھے ہیں کیا نہیں, میرا لباس اچھا ہے کیا نہیں, میں خوبصورت دکھ رہا ہوں کیا نہیں دکھ رہا ہوں. یہ ہمارا یہ دنیا پرستی کا عمل ہی ہے کہ عید اور رمضان کے موقع پر بھی ہم کو مجبور کر دیتا ہے جی, کہ ہم اچھے سے اچھے کپڑے خریدنا. اس کے لیے چاہے فضول خرچی ہی کیوں نہ ہو, ہم اس پر قدم قدم آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں. ورنہ اسلام ہم کو یہ نہیں سکھاتا ہے. ظاہر آپ کا درست دکھ رہا ہے یا نہیں دکھ رہا ہے, کمزور ہے, ایک دم غریب دکھ رہا ہے, لیکن آپ کا باطن اندرونی اگر اسٹرانگ ہے تو پھر یہ ظاہر کی کوئی حیثیت نہیں رہتی ہے. اچھا, لیکن ہماری عادت ہے جیسے ہی رمضان آتا ہے تو ہم اچھے سے اچھی شاپنگ کی کوشش کرتے رہتے ہیں. مال دولت اللہ نے دیا ہے, فضول خرچی کا بھی علم ہے ہم کو, بچ بچا کے سب کچھ کر رہے ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ کہ شاپنگ کے لیے ہم نمازوں کو نہیں چھوڑ رہے ہیں, عبادت کو نہیں چھوڑ رہے ہیں, قرآن کی تلاوت کو نہیں چھوڑ رہے ہیں, اللہ کا حق ہم ادا کر رہے ہیں. تو پھر شاپنگ کے لیے نمازیں بھی چھٹتی ہیں, عبادت بھی چھٹتی ہے, ساری چیزیں. آپ دیکھ لیجیے آخری عشرہ آتا ہے اور بڑے بڑے بازار پورے بھرے ہوتے ہیں برقعوں سے, ٹوپیوں سے. بالکل صحیح ہے. اس کو لوگوں کا سر نظر آتا ہے. اپنے الفاظ میں بولوں گا تو بالکل بالکل بتائیے شیخ. کہ رمضان کے جو 2 عشرے ہیں شروع کے, جی, یہ رمضان کے تیسرے عشرے سے فضیلت میں کم ہے. بالکل. رمضان کا جو تیسرا عشرہ آتا ہے 21 روزے سے 30 یا 29 روزے تک,
یہ پہلے 2 اشروں سے بھی افضل اشرا ہے. بالکل. لیکن شاپنگ کی بات آئی تو میں بولنے جا رہا ہوں. پہلے کے 2 اشرے مسجد بھری ہوئی ہوتی ہیں، لیکن آخری اشرا مسجد خالی ہوتی ہے اور شاپنگ بھرے ہوئے ہوتے ہیں، مارکیٹ بھرے ہوئے ہوتے ہیں. غلط ہے نا؟ تو سیدھی سیدھی بات ہے نا، ہم اپنے ہی پیروں پہ کلہاڑی مار رہے ہیں نا شیخ. یہ مسلمان لوگوں کو جو ہے نا سبق دینا چاہیے تھا کہ عبادت کیسی ہونی چاہیے. ہم تو لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ شاپنگ کیسی ہونی چاہیے. اور اسی سے ایک چیز یہ سمجھ میں آئی، میرے ایک سوال اور پیدا ہوا شیخ. کمائی کا بہترین موقع، اور ہم بھی کئی دفعہ کہہ چکے ہیں اور اکثر لوگ کہتے ہیں رمضان میں اللہ تعالیٰ بہت برکت دیتا بھائی، بہت کاروبار بڑھا دیتا. میں اکثر سوچا کرتا تھا کہ واقعی رمضان میں کمائی، یقیناً شیخ میرا بھی جو کاروبار ہے رمضان میں کام بڑھ جاتا ہے. میں کچھ 2-1 سال سے جو ہے نا بیزارگی کا محسوس کر رہا ہوں کہ یار رمضان کا مہینہ واقعی کمائی کا مہینہ ہے، مگر نیکیوں کا کہ جو ہے نا پیسوں کا. آپ کچھ نظر ڈالیے، ہمارے ناظرین کو بتائیے شیخ. بہت میرے کو تو ایسا دکھ رہا ہے کہ جو ہے نا یہ ہم سوال لوگ تو ایسا نقصان ہے، کر رہے ہیں. اتنا سمجھنے کا ہے. الحمدللہ اگر رمضان المبارک کے مہینے میں واقعی میں کسی کو برکت آتی ہے تو اللہ اور برکت دے. لیکن مگر میں تھوڑا سا روکوں آپ کو. نہیں، ابھی یہ جواب ایسا ہونے والا ہے، معاف کیجئے، زبردست ہے. صرف اس کے اندر ایک برکت کی بات میں، وہ حقیقت میں جو میں نے محسوس کیا، حقیقت میں برکت نہیں ہوتی شیخ، کاروبار بڑھ جاتا ہے ہمارا. نہیں، میں وہی کہہ رہا تھا. آپ مکمل کیجیے. بہت ہی خطرناک سوال ہے یہ. میں یہی کہہ رہا تھا کہ کسی بھی زیادتی کو برکت سمجھنا غلط ہے. اللہ اکبر. آپ نے جو کہا کہ ہر انسان بولتا ہے رمضان میں بہت برکت آتی ہے، رمضان میں بہت برکت آتی ہے، وہ برکت سمجھنے والا یہ بھی تو سمجھے کہ رمضان میں اللہ یہ ہمارے کو زیادہ کاروبار دے کے کہیں ہمارا امتحان تو نہیں لے رہا. یقیناً. بالکل. ہاں. کیسے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے ان لوگوں سے پوچھا جو لوگ سمندر کے کنارے رہتے تھے کہ میں ایک دن آپ کو مچھلیاں پکڑنا حرام کرنا چاہ رہا ہوں آپ کے اوپر، ایک دن. جی. بتائیے کون سا دن میں آپ کے لیے حرام کروں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کو بنی اسرائیل نے کہا اے اللہ، ہفتے کا دن ہم چاہتے ہیں کہ تو ہمارے اوپر حرام کر دے. ان کی فرمائش پر ہفتے کا دن حرام ہو گیا. کیا کام کرنے کے لیے؟ مچھلی پکڑنے کے لیے. مطلب وہ اس دن ان کا کاروبار بہتر تھا. ہاں. بہرحال سمندر کے کنارے رہتے تھے، ان کا کاروبار ہی وہی تھا، ان کا انکم سورس وہی تھا، مچھلیاں پکڑتے تھے اور بازار میں لے جا کر بیچتے تھے. تو اب ان لوگوں کو ایسا ہوا کہ ہفتے کے دن مچھلیاں نہیں پکڑنا کیونکہ اللہ نے حرام کیا ہے. لیکن یہ لوگ دیکھتے تھے کہ ہفتے کے باقی کے 6 دن مچھلیاں زیادہ سمندر میں نظر نہیں آتی تھی، اور ہفتے کے دن سمندر میں اچھل کے. اچھا. تو یہ لوگ اللہ کے حرام کردہ چیز کو برباد کر دیے، پابندی توڑ دیے. جمعہ کے دن رات میں جی جال سمندر میں ڈال دیتے تھے، جی. اتوار کے دن صبح میں وہ جال نکال دیتے تھے. جی. اور کیا سمجھتے تھے؟ ہم ہفتے کے دن مچھلیاں نہیں پکڑے. ہاں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ امتحان کے طور پر ہفتے کے دن مچھلیاں اتنا بڑھاتا تھا کہ ان کو بالکل مجبوری ہو جاتی تھی کہ ہم مچھلیاں پکڑنا ہی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ رمضان میں بھی کاروبار بڑھا کے بندے کا امتحان لیتا ہے کہ کاروبار کی بڑھوتری میں گم ہوتا ہے یا اس کو چھوڑ کر میری عبادت کی طرف آتا ہے. تو اس سے تو اکثر لوگ نہیں آ رہے، اس کو برکت سمجھ رہے ہیں. اور اس سے تو ہم کو یہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ یہودی کہ ہم نقش قدم پر چل رہے ہیں، اور آج ہم بول رہے ہیں کہ فلسطین کو بچاؤ، یہودی کو مارو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا میری امت پر ایک دور ایسا آئے گا کہ میری امت پچھلی امتوں کے قدم با قدم چلے گی، شانہ بہ شانہ چلے گی، یہاں تک کہ اگر ان میں کا کوئی بدبخت اپنی ماں کے ساتھ منہ کالا کیا ہوگا تو اس امت میں بھی ایسا بدبخت انسان موجود ہوگا. تو اس حدیث کے پیش نظر کہیں نہ کہیں ہم ان کے نقش قدم پر چل رہے ہیں. اللہ امتحان لیتا ہے رمضان میں کاروبار بڑھا کے، امتحان لیتا ہے. ہم کیا کرتے ہیں؟ مختصر سی نماز پڑھ لیے فوراً کاروبار نہیں، بہت برکت نہیں، امتحان ہے. کیوں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا یا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون.
اے ایمان والو اللہ کی ذکر کی طرف جاؤ, کاروبار کو چھوڑ دو, تم اپنے کاروبار کو ترک کرو, اللہ کی ذکر کی طرف دوڑو. اور ہم کیا کر رہے ہیں, اسی کو برکت سمجھ رہے ہیں. برکت نہیں امتحان. یعنی ہم لوگ جو کر رہے ہیں وہ اتنا برا ہے, اس کو اگر درست کرنا ہے تو ہم شاپنگ, بہت سارا کھانا پینا, یہ سب چھوڑ کر کے ہم ساری مختصر چیزیں کر کے عبادت میں لگیں, تبھی ہم رمضان کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں. رمضان کا مہینہ کپڑوں کا مہینہ نہیں ہے, رمضان کا مہینہ کھانے پینے کا مہینہ نہیں ہے, رمضان کا مہینہ کاروبار کا مہینہ نہیں ہے, رمضان کا مہینہ ملاقاتوں کا مہینہ نہیں ہے, رمضان کا مہینہ ظاہری خوشی حاصل کرنے کا مہینہ نہیں ہے. رمضان کا مہینہ صرف عبادت کا مہینہ ہے. اللہ کو راضی کرنا, اللہ کو راضی کریں, گناہوں سے عبادت کریں, گناہوں سے توبہ کریں, اللہ اللہ کا ذکر کریں, اور بس آخرت کی اپنی فکر یعنی کرتے رہیں. مکمل طور پہ اگر ہم کہیں تو 100% کریکشن کرنے کا وقت ہے, اور کریکشن کے بجائے ہم اور مزید لیپا پوتی کر رہے ہیں ہم اپنے کر رہے ہیں. اللہ ہو. ایک اور اسی سے ملتا جلتا ایک اور ایک جو ہے نا ایک بیماری کہہ لیں یا سوال کہہ لیں سامنے آیا شیخ, کہ ہم دیکھتے ہیں کہ عورتیں بیچاری سحر میں 2 گھنٹے سے 3 گھنٹے کھانا تیار کرنے میں لگاتی ہیں, بیچاری محنت کرتی ہیں, اللہ ان لوگوں کو اجر دے. وہ ہم بدنصیب مردوں کی ستائی ہوئی عورتیں ہیں بیچاری, اور ہمارے ظلم کا شکار ہیں, ہمارے لیے تیاری کرتی ہیں, مگر اگر ان عورتوں کو پتہ چل جائے کہ جو ہے نا یہ ساری چیزیں ضروری نہیں ہے تو شاید وہ ٹھیک کر دیں. اور بہت سارا وقت چاہے سحر میں لے لو چاہے افطار میں لے لو پکوان میں گزار دیتی ہے بیچاری, اور ان لوگوں کی نیکیاں کیا ہم کھا جا رہے ہیں یا پھر وہ عورتیں خود اپنی جو ہے نا فکر نہیں کر رہے ہیں. ذرا سا ان ہماری بہنیں, ہماری امت کی عورتیں, مائیں, ان کے لیے اگر آپ کچھ کہیں تو بہتر. بس اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے, ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات کانت لہم جنات الفردوس نزلا. بے شک جو ایمان والے ہیں اور اچھا عمل کرتے ہیں ان کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ مہمان نوازی کے طور پر جنت میں تیاری کرتا ہے, اچھی مہمان نوازی کرتا ہے. اس میں ایمان والوں میں مرد بھی آ گئے, عورتیں بھی آ گئیں. جہاں تک عورت کی بات ہے, رمضان غیر رمضان کئی مسئلوں میں ہماری امت کے جو لوگ ہیں, جو مرد حضرات ہیں, شوہر جنہیں کہا جاتا ہے, عورت کے حقوق کو بہت مارتے ہیں, بہت مارتے ہیں. مرد جہاں رمضان میں ہر قسم کی عبادت کر سکتا ہے, عورت کے لیے بھی وقت ملنا چاہیے کہ وہ بھی عبادت کرے. اور یہ وہ تبھی بھی ممکن ہے شیخ جب ہم میں کھانے وہی پینے بات کم آپ کو کریں. بتا رہا ہوں کہ یہ اسی وقت ممکن ہے جب مرد یہ رواج بنائے, گھر میں یہ ترتیب بنائے, عادت بنائے کہ عبادت میں بھی کروں آپ بھی کرو. اور ہمارے سوسائٹی میں ایک ذہن بن گیا ہے, کیا مرد روزہ رکھے گا, تلاوت کرے گا, ذکر کرے گا, فکر کرے گا, دعا کرے گا, سب کرے گا, اور عورت اس کی سحری اور افطاری کی تیاری کرے گی. رات کے 3 بجے سے صبح تک تیاری کیجئے, دوپہر کے 3 بجے سے شام کے 6 بجے تک تیاری کیجئے. عورت بھی یہی سمجھ رہی ہے آج کل کہ میرا کام رمضان میں صرف پکانا ہے اور صرف پکانا ہے. بالکل نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو عام دنوں میں بھی اپنے گھر میں اپنی بیویوں کا ساتھ دیتے تھے. اگر ایک ایمان والا مرد ہے, ایک ایمان والا شوہر ہے, اس کے دل میں اللہ کا خوف ہے, اپنے بیوی کے آخرت کی فکر ہے, بیوی کے ساتھ وہ بھی کام کرے, جلدی جلدی نپٹائے. ایک تو انواع و اقسام کے کھانے بنانے کی کوشش نہ کرے, افطار ہے, کھجور ہے وغیرہ صحیح ہے, ہاں, لیکن پھر بھی ایک چاہت ہوتی ہے تو اچھا کھائے, لیکن زیادہ وقت نہ برباد کرے اس میں, ساتھ دے, خود بھی فارغ رہے, اپنی عورت کو بھی فارغ رکھے, اور زیادہ سے زیادہ دونوں مل کر عبادت کریں. یہ نہ سوچیں کہ میرا کام عبادت ہے, میری عورت کا کام صرف پکانا ہے. کوئی عورت بھی یہ نہ سوچے کہ میرا شوہر عبادت کرے گا, میں پکاؤں گی. اگر کوئی عورت ایسا سوچ کے پورا مہینہ اسی میں گزارتی ہے اور بقیہ 4 5 6 دن جو باقی رہتے ہیں وہ شاپنگ میں گزارتی ہے, تو اس کو رمضان کا ذرا بھی فائدہ نہیں ہوا. الحمدللہ. شیخ اسی طریقے سے ایک اور ہمارے اندر بیماری پائی جاتی ہے, جیسے کہ ہم شروع سے بات کر لیتے ہوئے آ رہے ہیں, یہ مہینہ کھانے کا نہیں ہے, مگر کھانے میں کہاں کہاں ہم کو رکنا چاہیے وہ حساب سے میں تھوڑا سا وضاحت چاہتا ہوں. جیسے کہ اکثر ہم لوگ جیسے ہی افطار ہوا, افطار مسجد میں یا گھروں میں کر لیے پیٹ بھر کے, اتنا کہ جو ہے نا بس اب مغرب کی نماز میں کھڑا نہ جائے, وہ حد تک بھی کرتے ہیں, کچھ کم بھی کرتے ہیں. اس کے بعد مسجد کی نماز سے واپس آنے کے بعد
کوئی جلد سے جلد فوراً نکل کے آتا ہے, کوئی تو مغرب کی نماز بھی چھوڑ دیا کہ چلا سگریٹ کے ڈبے پہ, اور جس کو شوق نہیں ہے پھر وہ گھر آئے گا, پیٹ بھر کے کھانا کھائے گا, پھر اس کے بعد جو ہے نا عشاء کو جانا ہے نہیں جانا ہے, اگر کوئی جانا ہے تو جائے, نہیں جانا ہے تو وہ پیٹ بھر کے سو جائے گا. پھر عشاء کو جو چلا جائے گا تو پھر واپس آ کے کچھ بچا کیا افطار کے بعد کا, اگر نہیں تو اس کے کوئی دوست یار آ گئے تو پھر حریص کھانے ہمارے پاس, حریص حلیم پتہ نہیں دوسرے شہروں میں اور بھی بہت ساری چیزیں ہوں گی, اور حیدرآباد میں تو ہمارے پاس یہ چیز عام ہے, رات بھر جو ہے نا کھانا پینا چلتا رہتا ہے. پھر سڑکوں پہ جو ہے نا کھاتے پیتے پھرے, پھر وہ دوست آیا اس کے ساتھ چائے پی لیے, پھر اس کے ساتھ فلاں کر لیے, شوق کر لیے, سگریٹ پی لیے, پھر جو ہے نا گھر کو واپس آئے تک جو ہے نا 1-2 بج گیا, 1:30 بج گیا, اس کے بعد سونے کی کوشش کرے, اس کے بعد بیوی جو ہے نا پکا رہی ہے بیچاری, پھر جو ہے نا 3-4 بجے اس کو ہلا ہلا کے اٹھا رہے, بڑی مشکل سے اٹھ رہا ہے, پھر پیٹ بھر کے کھانا کھا رہا ہے, اب اتنا تھکنے کے بعد سو جاتا ہے. یعنی ملا جلا کے ساری کہانی کھانے کے اطراف ہی گھوم رہی. اگر کھانا ترک کر دیا جائے رات میں دن میں صحیح طریقے سے تو ہمارا رمضان درست ہو سکتا ہے, ایسا میرا ماننا ہے. آپ کی کیا رائے ہے شیخ؟ بالکل آپ نے جو سوال کیا ہے, سوال ہی میں پوری کی پوری بات آ گئی ہے. جو آپ نے ایک نام نہاد مسلمان کا پورا ایک شیڈول بتایا, جی پورا شیڈول بتا دیا ہے, در حقیقت اس کا اس طریقے سے کرنا, مختصر جواب دے رہا ہوں میں, پورا رمضان کے مقصد سے ہٹ کر ہے. اچھا, اس میں آپ نے سگریٹ کی بات لائی, وہ تو حرام, دوستوں سے میل ملاقات کی بات بالکل. آئی, میٹنگ کی بات آئی, سیٹنگ کی بات آئی, رات کے 1:30 بجے تک جاگنا ہو گیا. جی یہ ایک مسلمان کرتا ہے, وہ بھی رمضان کے مہینے میں, مقدس مہینے میں کرتا ہے. یا تو اس کو عبادت کی غرض سے مسجد میں ہونا چاہیے, یا تو اس کو عبادت کی غرض سے گھر میں ہونا چاہیے, یا تو اس کو رات کے 3 بجے اٹھ کے اللہ کی عبادت کرتے ہوئے سحری کر کے اللہ کو خوش کرنے کی نیت ہو تو اپنے بستر پر ہونا چاہیے عشاء کی نماز اور تراویح کی نماز کے بعد میں. لیکن یہ تو واویلا مچا رہا ہے. بالکل رمضان کا مہینہ چھوڑ دیجئے, اس کا اس طریقے سے کرنا, دوستوں سے ملنا, یہ کرنا, وہ, یہ تو اخلاق کے بھی خلاف ہے, اللہ, بالکل اخلاق کے خلاف ہے. جب اخلاق کے خلاف ہے تو یہ اسلام میں کیسے ممکن کہاں سے ہو سکتا ہے؟ ایک مسلمان کا شیوا بھی نہیں ہو سکتا. بالکل ایسا چل رہا ہے. سحری میں اگر اٹھانا ہی ہے بیوی کو, آپ کے پاس اگر اچھا کھانا موجود ہے, طاقت بھی ہے آپ کے پاس, ایک آدھ کھانا بنا لیجئے, کھا لیجئے, پانی ہے پی لیجئے, ختم. سحری میں بھی انواع و اقسام کے کھانے, افطار میں بھی انواع و اقسام کے کھانے, رات دن اسی میں اگر ہمارا گزر جائے تو عبادت کا مقصد ہمارے ہاتھ سے نکل جاتا ہے. اور اس کے چلتے دن بھر سوتے رہتے ہیں. سونے کی بات بہت اچھی آپ نے کہی ہے. دن میں زیادہ سونا روزے کی حالت میں مکروہ ہے. مکروہ اس لیے ہے کہ روزہ بھوک پیاس کو برداشت کرنے کا نام ہے, اور بھوک پیاس برداشت ہوتی ہے اس وقت جب انسان بیداری کی حالت میں ہو. اچھا, اگر دن بھر انسان سو رہا ہے تو اسے محسوس کہاں سے ہوگا؟ جیسا کہ رات اللہ نے سونے کے لیے بنائی ہے, رات میں انسان سوتا ہے, صبح میں اٹھتا ہے تو اس کو یہ نہیں بولتا کہ میں رات بھر بھوکا تھا, نہیں بولتا. نہیں بولتا. کیوں نہیں بولتا؟ کیونکہ سو رہا ہے. وہی اگر انسان رات بھر کھاتا رہے, پھر سحری میں بھی کھاتا رہے, اپنی عورت کو تکلیف دے رہا ہے, اٹھا رہا ہے 3 بجے, پکوا رہا ہے, کھا رہا ہے, پھر اس کے بعد شام تک سو رہا ہے, تو بھوکا پیاسا کہاں سے رہا؟ روزہ کہاں سے رہا اس یہ کا؟ تو بہت بڑی بیماری ہو گئی. اسی لیے اگر اس مسئلے کو فقہ سمجھ کر دیکھ لیا جائے رمضان کے مسائل کے نظر سے, تو اس کا سونا مکروہ ہوا, اس کا روزہ مکروہ ہوا. ظاہر سی بات ہے غلط ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. اسی قسم کی بیماریوں میں ایک آخری بیماری شیخ اکثر ہم دیکھ رہے ہیں, مطلب کافی ہو گئی ہے, اگر کچھ یاد آیا تو ہم پھر بعد میں کسی نشست میں بات کریں گے. ایک اور بیماری یہ ہے کہ ہم اکثر مسلمانوں کو دیکھیں, خاص کر کے مردوں کو, رمضان بھر اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے ان بالوں کو اگنے دیتے ہیں. جیسے عید کا دن آتا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نفرت کا ایسا مظاہرہ کرتے ہیں کہ جو ہے نا ان کے چہرے پہ نبی بالکل بھی پسند. میں یہ تھوڑا سا غصے میں بول رہا ہوں, اگر غلط بول رہا ہوں تو مجھے ٹوک دیجیے شیخ. میں تو ایسا مانتا ہوں کہ نبی سے نفرت کرنے والا معاملہ ہے. اگر نہیں رکھتا کوئی تو ایک بات تھی,
मगर रमजान में रख के फिर से मुंड रहा है, ये तो और ज्यादा हुआ ना शेख। दाढ़ी रखना सुन्नत है। बिल्कुल। अल्लाह के फरिश्ते अल्लाह की तारीफ करते हैं। हदीस मुबारक में आता है, ए अल्लाह तेरी इतनी तारीफ है कि तूने मर्दों को दाढ़ी के साथ पैदा किया है। अल्लाह की तारीफ करने के लिए फरिश्ते मर्दों की इस दाढ़ी का तरीके से जिक्र खिताब करते हैं, यानी मर्दों को मुखातिब करने के लिए दाढ़ी का नाम लेते हैं, दाढ़ी का अल्लाह नाम अकबर। लेते हैं। यानी एक मखसूस चीज है, ये ऐसी वैसी नहीं है। नहीं है। तो कुछ लोग अगर रमज़ान में दाढ़ी रखते हैं या बकरा ईद के मौके पर जो 10 दिन होते हैं उसमें भी दाढ़ी रखते हैं, फिर जैसे ही उनको बाल काटना होता है या रमज़ान का पूरा महीना गुजरने के बाद ईद का दिन आता है दाढ़ी काट लेते हैं, ये अल्लाह को धोखा दे रहे हैं। दर हकीकत वो अपने आप को धोखा दे रहे हैं। अल्लाह अकबर। उनको ऐसा लग रहा है कि हम रमज़ान में दाढ़ी रखेंगे क्योंकि अल्लाह का महीना है, अल्लाह देख रहा है, फिर गैर रमज़ान में अल्लाह नहीं देख रहा है। अल्लाह तो हर पल देख रहा है। फिर ये अल्लाह के साथ धोखा है, अपने आप के साथ धोखा है, दुनियावी दिखावा है और एक हराम काम है और एक अल्लाह। दीन का मजाक है कि तुम ये समझ रहे हो कि रमज़ान में दाढ़ी रखना चाहिए, गैर रमज़ान में दाढ़ी काटना चाहिए। मजाक है, सुन्नत के साथ मजाक है, सुन्नत का कत्ल करना है, ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। मुसलमानों की हालत आप बयान कर रहे हैं तो ऐसा लग रहा है वाकई में इतने हद तक नीचे चले गए हैं मुसलमान। हाँ, रमज़ान में दाढ़ी रखते हैं, गैर रमज़ान में दाढ़ी काट देते हैं। रमज़ान में नमाज पढ़ते हैं, गैर रमज़ान में सिर्फ जुमा की नमाज पढ़ते हैं। रमज़ान में रोज़ा रखते हैं, हलाल खाने से रुकते हैं, गैर रमज़ान में हराम खाने से भी नहीं रुकते हैं। इतनी अगर हमारी सतह नीचे गुजर चुकी है तो फिर बताइए हम इस्लाम पर कितना अमल कर रहे हैं। अल्लाह। कहाँ से ताकत आएगी हमको। अल्लाह। खैर शेख, बातें तो अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन हुई और हम नाजरीन से भी जो है ना गुजारिश करेंगे कि जो है ना अगर हमारी बातों में किसी को किसी बात का एतराज़ है तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए पिन कमेंट में दिए गए नंबर पे रब्ता करें और बताएं, हमसे बात करने की जो है ना ख्वाहिश जाहिर करें। हम आपके साथ स्ट्रीमिंग के ज़रिए बात करना चाहते हैं। आइए, आप इस शो को मज़ीद अच्छा बेहतर बनाइए। जो शो को अच्छा समझ रहे हैं वो भी आएँ और शो के अंदर जो ऐप बताना चाह रहे हैं वो भी आकर के बात करें। अगर बात नहीं करेंगे तो आपको बुज़दिल कहा जाएगा, हिम्मती नहीं कहा जाएगा। आपको बात करना है, आइए। और जो अच्छा समझ रहे हैं वो खामोश बैठने से किसी का फ़ायदा नहीं होगा और लोगों को शेयर करें और हमसे भी रब्ता करें और स्ट्रीमिंग के ज़रिए बात करें ताकि और लोगों को भी फ़ायदा हो सकता है हमसे भी कई सारी गलतियां हो रही हों तो टोकें, हमारी इस्लाह करें, मगर कमेंट मार के एक चोरों की तरह मत भाग जाइए, ठीक है। अगर हमारी बात गलत लग रही है तो हमसे आके बात करें स्ट्रीमिंग के ज़रिए। और वैसे भी नंबर नोट कर लीजिए 8019161579। और हम अगली नशस्त में शेख के साथ मिलेंगे कि रमज़ान के टूटने के क्या वजूहात होते हैं, मकरूहात क्या है, फ़राइज़ क्या है, इसके ताल्लुक़ से। तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम। आपका भाई, आपका दोस्त मोहम्मद सिराज, हाफिज़ क्रूज़।